बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत अहम तरीन डेवलपमेंट है, बहुत बड़ी खबर आ रही है कि कौमी सलामती कमेटी के इजलास के बाद मौलाना फजलुर रहमान ने पहले जो बुलंदो बांग दावे किए थे और बड़ी बड़के मारी थी आर्मी चीफ के सामने, अब नाज़रीन उन्होंने पैंतरा ही बदल लिया है और कहा है कि वो अफगानिस्तान में दहशतगर्दों के खिलाफ ऑपरेशन की मुखालिफत करते हैं। और इसके साथ ही नाज़रीन कुछ और भी ताज़ा तरीन अपडेट्स हैं। तुरखम बॉर्डर जो है उसके हवाले से कुछ ताज़ा तरीन अपडेट्स हैं, ये आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है, काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, सियासी मुफादात हर पार्टी के मुख्तलिफ हो सकते हैं, लेकिन जब बात कौमी मुफादात की आती है, जब बात कौमी सलामती की आती है, तो फिर पूरी पाकिस्तानी कौम को, पूरी पाकिस्तान की जो पॉलिटिकल पार्टीज हैं, उनको एक प्लेटफॉर्म पर इकट्ठे होना चाहिए। और नाज़रीन, पहले माजी में ये होता है कि एक प्लेटफॉर्म पे तमाम पार्टियां इकट्ठी होती आई हैं, लेकिन अनफॉर्चुनेटली जो कौमी सलामती कमेटी का कल इजलास हुआ है, 6 घंटे तक ये इजलास जारी रहा और उसमें पॉलिटिकल पार्टीज जो हैं, जिसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है, उन्होंने शिरकत नहीं की। पहले कहा जी हम करते हैं, फिर शर्त रखी, फिर कहा जी करते हैं, और इस तरह की चीज़ें जो हैं वो होती रहीं। उसके बाद मैं ये कहता हूँ कि ठीक है, आपके कुछ भी इंटरेस्ट हो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान के लिए, जो आवाज़ आपने बुलंद करनी ज़्यादती हुई, उस हवाले से आप तमाम जो फोरम्स हैं उन पे जाएं, आप अपनी आवाज़ को बुलंद करें। लेकिन जब बात कौमी सलामती की होगी, जब बात मुल्क के वक़ार और इस्तेहकाम की होगी, तो फिर आपको उस प्लेटफॉर्म पे इकट्ठे होना चाहिए। मौलाना फजलुर रहमान ने अपनी पॉइंट स्कोरिंग की और कहा जी कि ये अफसोसनाक बात है कि कौमी मुफादात की बात है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ यहाँ पे नहीं है। लेकिन नाज़रीन, उसके बाद मौलाना फजलुर रहमान वापस आए और अपने जो स्पोक्स पर्सन है उनके जरिए टीवी पे वो तमाम चीज़ें जो हैं वो कहलवा दी जो अंदर मान के आए थे। अब उन्होंने कहा है कि पहली बात तो ये है कि मैं अफगानिस्तान में पाकिस्तान की जानिब से जो स्ट्राइक करने, फौरी तौर पर दहशतगर्दों के ठिकानों पर हमले करने की जो पॉलिसी है, जो स्ट्रेटजी है, उसकी मुखालिफत करूंगा, यानी मैं इसको सपोर्ट नहीं करूंगा। दूसरा, उन्होंने कहा कि एलामिया जो जारी हुआ वो हमारी मर्जी से नहीं हुआ। और तीसरा उन्होंने जो कहा वो ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ मिलकर वो हुकूमत के खिलाफ जो है वो नया लाएमल जो है वो इख्तियार करेंगे, यानी हुकूमत को के खिलाफ जो लॉन्ग मार्च है या कोई भी वो स्ट्रेटजी जो बनाते हैं वो हम लॉन्च करेंगे। और फिर जो तीसरी बात उन्होंने की वो ये थी कि अफगानिस्तान के जो शहरी यहाँ पे पाकिस्तान में रह रहे हैं, अफगानियों को पाकिस्तान से इनखला की भी वो मुखालफत करेंगी। यानी आप अंदाज़ा लगाइए नाज़रीन कि अंदर बैठ कर ये कुछ हाँक रहे होते हैं और बाहर आकर ये कुछ बोल रहे होते हैं। अब सूरत हाल ये है कि इस वक्त पाकिस्तान को जो सबसे बड़े खतरात का सामना है वो पाकिस्तान में मौजूद जो अफगान महाजरीन हैं वो हैं। पाकिस्तान अभी तक सब कुछ बर्दाश्त करता है। आप अंदाज़ा लगाएं नाज़रीन, 1979 से लेकर अभी तक जो चंद महीने के लिए अफगानी पाकिस्तान आए थे, अब वो उनकी कई नस्लें आगे जवान हो चुकी हैं, लेकिन पाकिस्तान से उन्हें वापस भेजने की बात करें, वो कह रहे हैं हमारे से बड़ी ज्यादती होती है। यानी आप अंदाज़ा लगाएं कि ईरान ने उनको वापस भेज दिया, ईरान ने इनको जो किक आउट कर दिया, जो तुर्की है उसने रेड जोन एरिया करार दे दिया उनका, उसके बाद यूरोप है उसने किसी को लेने से इनकार कर दिया अफगान महाजर को। तो अब पाकिस्तान जो है उसने हर जगह अपने दिल खोले, दरवाजे खोल दिए। उधर बम जो है, जैसे रूस वहां पे दाखिल हुआ है अफगानिस्तान में, तो पाकिस्तान ने इनको हर मुमकिन मदद दी, अपने हिस्से का खाना दिया, मकान दिए। इन्होंने पहले ये कैंपों में रहते थे, कैंपों से हट के इनको नाज़रीन जो है वो शहरों में बसाया गया। कोयटा से लेकर खैबर तक हर जगह पे, कराची, लाहौर, हर जगह पे आपको अफगानी नजर आए और अफगानियों ने वहां पे पहले कच्चे मकान, फिर पक्के मकान, फिर जायदादें बना ली। और अब सूरत हाल ये है कि एक मोनोपोली बन चुकी है, पूरी पूरी मार्केटें जो है वो अफगानियों ने कैप्चर कर रखी है, जिसका नतीजा ये निकला है कि पाकिस्तानी नौजवान जो है वो इस वक्त बेरोजगार और मसाइल का शिकार चल रहा है। इन माफिया जो है वो उसमें इनका तमाम तर हाथ है, अगवा बराए तावान है, मंशियात स्मगलिंग है, डॉलर स्मगलिंग है। डॉलर स्मगलिंग से पाकिस्तान को नाज़रीन सालाना 5 अरब डॉलर का नुकसान होता है, पाकिस्तानी करेंसी डिवैल्यू हो गई है इनकी स्मगलिंग की वजह से जो अफगान महाजरीन करते हैं। और उसके बाद नाज़रीन दहशतगर्दों को सपोर्ट करते हैं, दहशतगर्दों की सहूलतकारी करते हैं, किसी के साथ अगर मुखालफत हुई उसे उठवा लिया और उसको कहीं से कहीं पहुंचा दिया। तो ये तमाम तर चीजें होने के बावजूद अगर मौलाना फजलुर रहमान साहब
ان کو یہ لگتا ہے کہ پاکستان 1979 کے بعد سے لے کر ابھی تک جو مہمان نوازیاں کر رہا ہے، وہ ان کو واپس بھیجنے کی بات کر رہا ہے تو وہ زیادتی کر رہا ہے. تو پھر اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ پاکستان کے بارے میں نہیں سوچتے، آپ جو ہے وہ کچھ اور ہی سوچ رہے ہیں اور آپ کی پلاننگ کچھ اور ہے. ناظرین، مجھے یہ لگتا ہے کہ جو پلاننگ ان کی تھی وہ اٹک تک جو یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ یہ افغانستان کا حصہ ہے، تو ان کو ان ایریاز کے اندر، اب جس طرح سے علی امین گنڈا پور نے کہا جی کہ میں تو ان کو افغانیوں کو نہیں نکالوں گا، اس کا مطلب ہے کہ گھنونے منصوبے کے اوپر جو پلاننگ ہے اس کے اوپر عمل درآمد کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. ادھر مولانا فضل الرحمان کہتے ہیں جی کہ دہشت گردوں کے ٹھکانوں کے اوپر حملوں کی میں مخالفت کروں گا. ادھر جو پاکستان تحریک انصاف ہے ان کی جانب سے کہا جاتا ہے جی کہ افغانستان ہمارا دوست ملک ہے. ہمارا اگر دوست ملک ہے تو پر پاکستان کے اندر دہشت گردی کیوں ہو رہی ہے؟ کیوں بھارت وہاں پہ بیٹھ کر علل اعلان پاکستان کے دہشت گردوں کو، پاکستان کے اندر جو دہشت گردی کرنے کے لیے آتے ہیں ان کو سپورٹ کر رہا ہے، اور افغان طالبان ان کو کھلم کھلا ہیلپ کر رہے ہیں. پاکستان کے اندر جتنا اسلحہ ہے جو امریکہ چھوڑ کے گیا وہ اسلحہ یہاں پہ استعمال ہو رہا ہے اور آپ کو شاید کچھ نظر ہی نہیں آ رہا. تو پاکستان سب سے پہلے ہے، ان کی سیاستیں چلتی رہیں گی، لیکن ناظرین افسوسناک بات یہ ہے کہ جس طرح کا رویہ اب اس وقت اختیار کیا جا رہا ہے کہ جی ہم افغان مہاجرین کے پاکستان سے جو انخلاء کی مخالفت کریں گے، ہم فوج کے آپریشن کی مخالفت کریں گے. اس وقت صورتحال ناظرین یہ ہے کہ آپ کو کے پی کے اندر ہر دوسرا دکاندار جو ہے وہ افغانی نظر آئے گا. وہاں پہ مقامی جو ہمارے پٹھان بھائی ہیں وہ شدید پریشان ہیں، وہ کہہ رہے ہیں یہ تو ہم اللہ کا شکر ادا کریں گے کیونکہ جتنے بھی فسادات ہوتے ہیں، جتنے بھی یہاں پہ غیر قانونی کام ہوتے ہیں، اس میں افغانیوں کا ہاتھ ہے اور بدنام ہم سارے پٹھان ہوتے ہیں. اور صورتحال یہ ہے کہ پاکستان کے کسی بھی کونے میں جو پاکستان کے رہنے والے پٹھان ہیں وہ جاتے ہیں تو چونکہ لباس، بود و باش اور ان کے رہن سہن، بول چال وہ ایک ہونے کی وجہ سے انہیں اتنے مسائل کا سامنا ہے کہ جب پاسپورٹ بنوانے جاتے ہیں تو ان کو الگ سے انویسٹیگیشن کا سامنا کرنا پڑتا ہے. آئی ڈی کارڈ بنوانے جاتے تو ان کی وجہ سے شدید مسائل کا شکار ہیں. تو وہ کہتے ہیں ہم شکر ادا کریں گے کہ ان افغانیوں کو واپس بھیجا جائے. اور جو کے پی کے سے علی امین گنڈا پور کہتے ہیں جی میں اس کو اپنے صوبے سے نہیں نکالوں گا. تو یہ ناظرین اس وقت ان کی جو ہے وہ سچویشن چل رہی ہے. اسی طرح مولانا فضل الرحمان اندر وہ کہہ رہے ہیں جی کہ یہ افسوسناک بات ہے کہ تحریک انصاف ایک اہم میٹنگ میں نہیں ہے. اب باہر آگے کہہ رہے ہیں جی کہ میں وہ سارا کچھ اس کی مخالفت کرتا ہوں. تو اس کا مطلب ناظرین سمجھ لیجئے کہ اب وہ سہولت کار بھی آہستہ آہستہ بے نقاب ہو رہے ہیں اور ان کے چہروں سے نقاب اترتے جا رہے ہیں جو پاکستان کے اندر ان دہشت گردوں کو سپورٹ فراہم کرتے ہیں. ناظرین دوسری جانب ایک بڑی خبر آ رہی ہے، تورخم بارڈر 25 دن کے بعد جو ہے وہ کھول دیا گیا ہے. پہلی گاڑی جو ہے وہ پاکستان سے روانہ ہوئی افغانستان کے اندر. ایک طرف سٹرائک کی باتیں ہو رہی، دوسری جانب یہ ٹریڈ روٹ جو ہے اس کو کھولا گیا. میرے خیال میں اللہ کرے کہ امن رہے، لیکن جس طرح کے حالات چل رہے ہیں اس میں یہ شاید زیادہ دن دوبارہ کھلا نہیں رہ سکے گا، کیونکہ افغانستان کی جانب سے بدامنی پہ بدامنی پھیلائی جا رہی ہے. پاکستان میں دہشت گرد بھیجے جا رہے ہیں. پاکستان آخر کب تک ان چیزوں کو برداشت کرے گا؟ ایک حد ہوتی ہے. اب پاکستان نے فیصلہ کر لیا کہ ایک بھی نمک حرام کو پاکستان میں رہنے نہیں دینا، سارے کے سارے ہم واپس بھیجیں گے. اور جو دہشت گرد ہیں وہ کہیں پہ بھی ہیں، وہ افغانستان میں چاہے پاکستان میں، ان کے اوپر فوری سٹرائک کی جائے گی اور ان کے خلاف بڑی کارروائیاں انجام دی جائیں گی. جس نے مخالفت کرنی ہے یا جس نے جو سہولت کاری کرنی ہے، آنے والے دنوں میں آپ ان کا بھی انجام دیکھ لیں گے. یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں. اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا. انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں. تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ وارث.